बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान ने ईरान पर जवाबी हमला क्यों किया? पाकिस्तान ईरान के साथ दहशतगर्दी के बारे में मालूमात का तबादला करता रहा है। पाकिस्तान पर ईरान की जानिब से अचानक हमला हैरत अंगेज़ और गैर मामूली था। पाकिस्तान ने सफारती फोरम्स के ज़रिए तवक्को ज़ाहिर की है कि ईरान इस हमले पर माजरत करे, लेकिन ईरान ने माजरत की बजाय इसे कामयाब भी करार दे दिया। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है। ईरान के हमले से पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंचा। पाकिस्तान ने 24 घंटों में ईरानी मिसाइल हमले का जवाब देकर पैगाम दिया है कि दोबारा ऐसी जुर्रत न की जाए। पाकिस्तान ने ईरान के साथ मुल्हिका सरहद पर फौजें अलर्ट कर रखी हैं। चीन, रूस, तुर्की, अफगानिस्तान, सऊदी अरब और दीगर ममालिक ने इस कशीदगी के हवाले से पाकिस्तानी हुकाम से राब्ते किए हैं। अमेरिका ने कहा है कि वो पाकिस्तान ईरान में कशीदगी में कमी का ख्वाहिशमंद है। याद रहे, ईरान के पाकिस्तान पर मिसाइल हमले से गजा इसराइल की जंग पर काफ़ी असर पड़ा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान के साथ कशीदगी से साबित होता है कि ईरान के हिस्से में ताल्लुकात अच्छे नहीं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने मजीद कहा कि जायज़ा ले रहे हैं कि हालात किस जानिब बढ़ रहे हैं। इस वक्त मुस्तकबिल की सूरत हाल की पेशगोई करना मुश्किल है। कबल अज़ीं अमरीकी महकमे खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि ईरान ने अपने 3 हमसाया ममालिक खुद मुख्तार सरहदों की खिलाफ वर्जी की है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। उन्होंने कहा है कि ईरान खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा स्पॉन्सर है और ईरान की वजह से ही अमरीकी फ़ौज इराक में मौजूद है। दूसरी जानिब ईरान की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के बाद सोशल मीडिया सार्फिन ने अफवाज पाकिस्तान को खूब सराहा। ऑपरेशन मर्ग बड़ शर्मचार के बाद हैशटैग पाकिस्तान का जवाबी वार और इससे मुंसलिक हैशटैग टॉप ट्रेंड बन गए। पाकिस्तानी फौज की जानिब से ऑपरेशन के बाद हैशटैग पाकिस्तान का जवाबी वार इस वक्त सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस मौजू बना हुआ है। सोशल मीडिया सार्फिन ने सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान 1980 से 1988 की ईरान इराक जंग के बाद ईरान पर हमला करने वाली पहली रियासत बन गई है। रियासत ने आलमी कवानीन की पासदारी करते हुए अपने दिफा का हक इस्तेमाल किए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तमाम पाकिस्तानी एयरलाइंस को ईरानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल न करने की हदायत। पाकिस्तान और ईरान की मौजूदा सूरत हाल के बायस कौमी एयरलाइन PIA समेत तमाम पाकिस्तानी एयरलाइंस को ईरानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल न करने की हदायत जारी कर दी गई। ज़राए सिविल एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि PIA समेत तमाम पाकिस्तानी एयरलाइंस को ईरानी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल न करने की हदायत जारी की गई है। यूरोप वस्त एशिया से आने वाली एयरलाइंस को मस्कत रूट से पाकिस्तान दाखिल होने की हदायत की गई। ज़राए के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब से आने वाली परवाज़ों को भी ईरानी फ़ज़ाई हदूद से दूर रहने की हदायत जारी की गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शुमाली कोरिया का ज़ेर-ए-आब न्यूक्लियर ड्रोन का कामयाब तजर्बा। शुमाली कोरिया ने ज़ेर-ए-आब जोहरी ड्रोन का कामयाब तजर्बा करके दुश्मन की नींदें हराम कर दी। शुमाली कोरिया की सरकारी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक मुल्क की वजारत दिफा के थिंक टैंक ने समंदर में जोहरी ड्रोन का कामयाब तजर्बा मशरकी समंदरी हदूद में किया। शुमाली कोरिया के तर्जुमान ने बयान में कहा है कि अमेरिका, जनूबी कोरिया और जापान जंगी जुनून में मुब्तला होकर मुश्तरका फ़ौजी मशकें कर रहे हैं। इन जंगी फ़ौजी मशकों के ख़तरनाक नताइज निकलेंगे। दुश्मनों की जंगी मशकों का जवाब देने के लिए हमारी अफवाज ज़ेर-ए-आब जोहरी हथियारों के जरिए जवाब देने को तैयार हैं। शुमाली कोरिया ने जिस ज़ेर-ए-आब जोहरी ड्रोन का तजर्बा किया है इसे सोनामी का नाम दिया गया है और इसे मुश्तरका फ़ौजी मशकों का रद्द-ए-अमल करार दिया जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नेतन्याहू ने अमेरिका की फ़लस्तीनी रियासत की पेशकश यकसर मुस्तरद कर दी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने अमेरिका की फ़लस्तीनी रियासत की पेशकश को यकसर मुस्तरद कर दिया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गज़ा में हमास के हाथों शिकस्त से दो चार इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्होंने अमेरिका को वाज़िया तौर पर बता दिया है कि इसराइल गज़ा के तनाज़ा के इख्तिताम पर फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की मुखालफत करता है। नेतन्याहू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक बार फिर इस बात पर जोर दिया है कि गज़ा में जंग, इसराइल की फतह, हमास के खात्मे
اور یرغمالیوں کی واپسی تک جاری رہے گی۔ اس میں مہینوں لگ سکتے ہیں۔ صہیونی وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل کو دریائے اردن کی تمام مغربی پٹیوں میں کسی بھی فلسطینی ریاست کے قیام میں شامل ہو سکتے ہیں کا مکمل سیکیورٹی کنٹرول اپنے پاس رکھنا ہے۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ یہ ضروری شرائط ہیں کہ جو کسی بھی فلسطینی ریاست کے قیام کے منصوبے کی مخالفت کرتی ہیں، اور میں نے امریکی دوستوں کو یہ واضح کر دیا ہے کہ میں اسرائیل کی سلامتی کو خطرہ پہنچانے والی کسی بھی کوشش کی مخالفت کرتا رہوں گا۔ یاد رہے کہ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی بربریت میں اب تک 25,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 64,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بحیرہ احمر میں کشیدگی برقرار، حوثیوں کا امریکی جہازوں پر میزائل حملے کا دعویٰ۔ خلیج عدن میں کشیدگی برقرار ہے۔ حوثیوں نے امریکی جہازوں پر میزائل حملہ کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ حملے میں کسی قسم کے نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حوثی نیول فورسز کی جانب سے چم رینجر نامی امریکی جہاز پر میزائل داغے گئے، تاہم حملے میں جہاز یا عملے کو نقصان نہیں پہنچا۔ چم رینجر امریکہ کی ملکیت مارشل آئی لینڈ کا جھنڈا بردار آئل ٹینکر ہے۔ برطانوی میری ٹائم رسک مینجمنٹ کمپنی نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ امریکی جہاز جدہ سے کویت کے علاقے شویک جا رہا تھا جب حملے کی اطلاع ملی۔ ایک میزائل جہاز سے 30 میٹر دور سمندر میں گرا ہے۔ دوسری جانب امریکہ اور برطانیہ کی جانب سے یمن میں مزید 4 مقامات پر حملے کیے گئے۔ حملوں میں حوثیوں کے مختلف مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ حالیہ دنوں میں یہ امریکی فوج کی جانب سے چوتھی کارروائی ہے جس میں یمن میں سرگرم گروپوں پر براہ راست حملہ کیا گیا۔ گزشتہ ہفتے بھی امریکہ اور برطانیہ نے یمن میں حوثیوں کے خلاف بڑا آپریشن کیا تھا اور ملک بھر میں ان کے 60 سے زیادہ ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا۔ تاہم حملوں اور پابندیوں کے باوجود حوثیوں کی جانب سے تجارتی اور فوجی جہازوں کو ہراساں کیے جانے کا سلسلہ جاری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یورپی پارلیمنٹ میں غزہ جنگ بندی کی قرارداد منظور۔ یورپی پارلیمنٹ نے غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کی قرارداد اور علاقے میں انسانی امداد کی ترسیل میں تیزی لانے کے لیے ووٹ دیا۔ قرارداد خالصتاً علامتی ہے اور اس میں کوئی قانونی وزن نہیں، تاہم اس کے حق میں 312 اور مخالفت میں 131 ووٹ آئے، جبکہ 72 غیر حاضر رہے۔ بیلجیم، آئرلینڈ اور اسپین جیسے رکن ممالک کی درخواستوں کے باوجود بلاک کے 27 رہنماؤں نے ابھی تک متفقہ طور پر جنگ بندی کے مطالبے پر اتفاق نہیں کیا۔ اب تک ان کی سرکاری پالیسی انسانی ہمدردی کے وقفوں اور راہداریوں پر مرکوز ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان ایران کی کشیدگی کے باوجود انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے، الیکشن کمیشن نے واضح کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق الیکشن کمیشن کے ترجمان سے رابطہ کیا گیا اور پوچھا گیا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان موجودہ کشیدگی سے 8 فروری کو ہونے والے انتخابات اور ان کا شیڈول متاثر ہوگا، تو اس پر ترجمان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے شیڈول کے مطابق اور اعلانیہ تاریخ پر الیکشن کروانے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابات کی تیاریوں میں مصروف ہے اور ایسی کوئی تجویز یا آپشن زیر غور نہیں کہ پاکستان ایران کی کشیدگی کی وجہ سے الیکشن کی تاریخ پر نظر ثانی کی جا سکے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم معمول کے مطابق کام کر رہے ہیں اور 8 فروری کو الیکشن کروانے کے لیے تیاری جاری ہے۔ رابطہ کرنے پر وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے بھی یہ بتایا کہ الیکشن اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاک ایران کی کشیدگی سے انتخابات یا ان کا شیڈول متاثر نہیں ہوگا۔ ان کی رائے تھی کہ دونوں ملکوں کے درمیان صورتحال میں کشیدگی کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔